बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये हमारी दूसरी वीडियो है जिसमें हमने 9th क्लास का तर्जुमा कुरान मजीद हम इसमें पढ़ रहे हैं। जो हमारी पहली वीडियो थी हमने उसमें सूरह मरियम का तारुफ आपके सामने पेश किया था, और ये हमारी दूसरी वीडियो है जिसमें हम सूरह मरियम का जो तर्जुमा है वो पेश करने की सादत इंशाअल्लाह हासिल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब या लाइक नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। तो चले आएंगे, शुरू करते हैं। काफ हा या आइन सॉद, ये चूँकि हरूफ मुक़त्तआत हैं और इनका तर्जुमा ऐसे ही किया जाता है, यानी इनका कोई तर्जुमा नहीं किया जाता। इनका जो तर्जुमा है ये सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही को मालूम है। ज़िक्रु रहमति रब्बिका अब्दहू ज़करिया, आपके रब की रहमत का ज़िक्र है अपने बंदाए ज़करिया अलैहिस्सलाम पर। इज़ नादा रब्बहू निदाअन खफ़िय्या, जब उन्होंने अपने रब को आहिस्ता आवाज़ से पुकारा। इसका मतलब अरबी ज़बान में होता है जब, व्हेन। इंग्लिश में हम कह सकते हैं व्हेन, और उर्दू में जब, और अरबी में इज़ या इज़ा। नादा का मतलब है पुकारना, रब्बहू अपने रब को, निदाअन, निदाअन का मतलब है पुकारना, खफ़िय्यन का मतलब है आहिस्ता। क़ाल रब्बी इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी, क्या उन्होंने कहा? उन्होंने फरमाया, ए मेरे रब, इन्नी वहानल अज़्मु, बेशक मेरी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई हैं, वश्तअल अर्रअसु शैबा, और बुढ़ापे की वजह से मेरा सर शोले की तरह चमकने लगा है, यानी मेरे बाल सफ़ेद हो गए हैं। इसका क्या मतलब है? यानी मेरे बाल सफ़ेद हो गए हैं, अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ। वलम अकुम बिदुआइका रब्बि शक़िय्या, लेकिन फिर भी मैं ए रब आपसे मांग कर कभी महरूम नहीं रहा, यानी जब भी मैंने आपसे कोई दुआ की है तो मुझे आपने अता किया है। हमें भी इससे यह सबक मिलता है कि कभी भी अल्लाह ताला से नाउमीद ना हो, हमेशा अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते रहें। व इन्नी खिफ्तुल मवालिया, और बेशक मुझे अपने बाद अपने रिश्तेदारों के दीन से दूर होने का खौफ है। मिन वराई का मतलब है मेरे बाद, यानी मुझे रिश्तेदारों के बारे में ये खौफ है कि वो दीन से क्या पता दूर हो जाएं, तो इस वजह से आप मुझे नरीना औलाद की नेमत अता कर दें ताकि वो मेरे बाद मेरा वारिस बन जाए, और जिस तरह मैं आपकी तरफ लोगों को बुला रहा हूँ वो भी आपकी तरफ लोगों को बुलाए। वकानत इम्राअती आक़िरन, और मेरी बीवी बांझ है, यानी वो औलाद उसकी नहीं हो सकती। फ़हबली मिन लदुनका वलिय्या, चुनाचे आप मुझे अपनी तरफ से एक वारिस अता कर दें। यरिसुनी व यरिसु मिन आलि याक़ूब, वो मेरा वारिस भी बने और आले याक़ूब का वारिस भी बने। वजअलहु रब्बी रदिय्या, और ए मेरे रब आप उसको अपना पसंदीदा बना लें, यानी अपने नेक बंदों में और अपने बरगुज़ीदा बंदों में उसे बना लें, यानी उसको नबी का दर्जा भी अता फरमा दें। या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया, अब अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं, ए ज़करिया बेशक हम आपको बशारत देते हैं, बिग़ुलाम, एक बच्चे की, इस्मुहु यहया, जिसका नाम यहया होगा। यानी अल्लाह तबारक व तआला पहले ही से हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को बशारत दे रहे हैं कि आपका जो बच्चा होगा उसका नाम यहया होगा। लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिय्या, यानी ये जो नाम है यहया, ये आपके बच्चे से पहले हमने किसी और का नहीं रखा। क़ाल रब्बि अन्ना यकूनु ली ग़ुलामु, फरमाया कि ए मेरे रब मेरा बच्चा कहाँ से होगा, मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ। वकानत इम्राअती आक़िरन, और मेरी बीवी तो बांझ है, यानी उसको बांझपन की बीमारी है, उसकी औलाद नहीं हो सकती। वक़द बलग़तु मिनल किबरि इतिय्या,
اور میں تو بڑھاپے کی انتہا کو پہنچ چکا ہوں، یعنی اب میری اولاد ہونا اسباب میں ناممکن ہے۔ قال كذلك، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اسی طرح، یعنی جس طرح ہم چاہتے ہیں ایسا ہی ہوتا ہے۔ قال ربك هو علي هين، آپ کے رب نے فرمایا کہ یہ مجھ پہ زیادہ آسان ہے۔ وقد خلقتك من قبل، کہ اس سے پہلے ہم نے آپ کو بھی تو پیدا فرمایا ہے، یعنی جس طرح ہم نے آپ کو عدم سے نکال کر وجود دیا ہے، اس طرح آپ کے بیٹے کو وجود دینا بھی ہمارا کام ہے۔ ولم تک شیئا، جب ہم نے آپ کو پیدا کیا تھا اس سے پہلے اور آپ کا کوئی وجود نہیں تھا، یعنی آپ بھی عدم میں تھے اور ہم نے آپ کو وجود دیا تھا۔ قال رب اجعل لی آیہ، فرمایا کہ اے میرے رب میرے لیے اس کی کوئی نشانی مقرر فرما دے، یعنی میں کسی طرح پہچان جاؤں کہ اب جو ہے وہ بچہ میرا پیدا ہو جائے گا، کوئی نشانی مجھے بتا دیں اس کی۔ قال آیتک، فرمایا کہ اس کی نشانی یہ ہے، آپ کی نشانی یہ ہے، اللہ تکلم الناس ثلاث لیال سویا، کہ آپ 3 دن تک لوگوں سے بات نہیں کریں گے باوجود تندرست ہونے کے، یعنی آپ ٹھیک بھی ہوں گے۔ سویان کا مطلب ہے ٹھیک، یعنی آپ ٹھیک بھی ہوں گے لیکن پھر بھی آپ لوگوں سے بات چیت آپ کی چھوٹ جائے گی، اور اس کی یہ نشانی ہے۔ چنانچہ وہ وقت آ گیا، فخرج علی قومہ من المحراب، چنانچہ آپ اپنی قوم کی طرف نکلے، من المحراب، محراب سے یعنی حجرے سے، جہاں پہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے۔ فاوحا الیہم، تو آپ نے لوگوں کو اشارہ کیا، ان سبحوا بکرۃ وعشیہ، کہ تم صبح شام اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرو، یعنی یہی وہ نشانی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ آپ 3 دن تک لوگوں سے بات چیت آپ کی چھوٹ جائے گی۔ اچھا، یہاں پہ آپ آگے یہ ذکر کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو بچپن ہی میں نبی بنا دیا۔ یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، اے یحییٰ آپ کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لیں، یعنی جو ہم نے آپ کو تورات کی کتاب دی ہے اس کو آپ مضبوطی سے پکڑ لیں، یعنی ہم نے آپ کو نبی بنا دیا ہے۔ وَآتَيْنَاهُ الْحُكْمَ صَبِيًّا، اور ہم نے ان کو بچپن ہی میں حکمت عطا فرمائی تھی۔ حکمت سے مراد یہاں پر نبوت بھی ہو سکتی ہے، یعنی بچپن ہی سے ہم نے ان کو نبی بنایا تھا۔ وَحَنَانًا مِن لَّدُنَّا وَزَكَاءً، اور ہم نے آپ کو اپنی طرف سے حنان کہتے ہیں نرم دلی کو، زکا کہتے ہیں پاکی کو، آپ کو اپنی طرف سے نرم دلی اور پاکی عطا فرمائی ہے۔ وَكَانَ تَقِيًّا، اور وہ بڑے پرہیزگار تھے، یعنی یحییٰ علیہ السلام۔ وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ، اور اپنے والدین سے نیک سلوک کرنے والے تھے۔ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا، اور وہ سرکش نہ تھے اور نہ ہی نافرمان تھے، یعنی یہاں سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ عام جو مسلمان ہے اس کو بھی اپنے والدین کا فرما بردار ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ سرکش اور نافرمانی سے دور رہنا چاہیے۔ وَسَلَامٌ عَلَيْهِ، اور ان پر سلامتی ہو، یوم ولدہ، جس دن وہ پیدا ہوئے، وَيَوْمَ يَمُوتُ، اور جس دن وہ فوت ہوں گے، وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا، اور جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دوبارہ زندہ اٹھائیں گے۔ تو الحمدللہ ناظرین، ہم نے یہاں پہ سورہ مریم کی پہلے رکوع پڑھنے کی سعادت حاصل کر لی ہے، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں دوسرے رکوع کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔